बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। पंजाब हुकूमत ने सेहत कार्ड के हवाले से प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। निगरान वज़ीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर कहते हैं सेहत कार्ड के हवाले से गलत खबरें चल रही हैं। कहा जा रहा है कि निगरान हुकूमत ने सेहत कार्ड पर दिल का इलाज बंद कर दिया है, जिसमें कोई सदाकत नहीं। आमिर मीर का कहना था 2015 में मियां नवाज शरीफ सेहत कार्ड सिर्फ गरीबों के लिए लाए थे, लेकिन पीटीआई दौर में सेहत कार्ड के नाम पर माफिया बन गया। लोग सेहत कार्ड से अरबपति बन गए। मौजूदा जो हुकूमत है उसने ये सेहत कार्ड पर दिल के ऑपरेशन की जो सहूलत है वो ख़त्म कर दिया। ये जो सेहत कार्ड वाली स्कीम है ये 2015 में जब नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे तब ये शुरू की गई थी और उस वक्त ये गरीब लोगों के लिए थी। इवेंचुअली फिर ये एक माफिया बनता गया कि ये लोग जो थे ऑपरेशन करवाने के लिए मोस्टली केसेस जो थे ये जाना शुरू हो गए प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। इवेंचुअली फिर ये एक माफिया बनता गया कि ये लोग जो थे ऑपरेशन करवाने के लिए मोस्टली केसेस जो थे ये जाना शुरू हो गए प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। सेहत कार्ड की सहूलत अब सिर्फ गरीबों के लिए होगी। निगरान वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर जावेद अकरम का दो टोक ऐलान। कहा अब 8,000 रुपये बिजली के बिल और बैरून मुल्क सफर करने वाले सेहत कार्ड पर इलाज नहीं करा सकेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा कि दिल के इलाज के लिए सेहत कार्ड का गलत इस्तेमाल शुरू हो गया था। बिला जरूरत इतने स्टंट डाले गए कि मुल्क में स्टंट ही खत्म हो गए। सेहत सहूलत कार्ड जिसका नाम बदलता रहा, पहले जब नवाज शरीफ ने किया फिर इसको इंसाफ कार्ड कहा गया, फिर इसको सेहत सहूलत कार्ड कहा गया और इसके मुख्तलिफ झंडे इन कार्डों पे आए, मुख्तलिफ तस्वीर आई। लेकिन जब निगरान हुकूमत आई तो इसने फ़ैसला किया कि इसको कोई झंडे की ज़रूरत नहीं है, सोए पाकिस्तान का झंडा बहुत है और कोई पहचान की ज़रूरत नहीं है, किसी की फ़ोटो नहीं अब लगेगी और आपका जो शनाख्ती कार्ड है वही आपका हेल्थ कार्ड बन गया है। और इसके साथ हमने बहुत सारी इसमें बेहतरी करना चाहिए और इसको हरगिज़ हम ख़त्म नहीं कर रहे। मैं समझता हूँ कि चाहे किसी ने भी शुरू किया एक अच्छा इनिशिएटिव था, किसी भी गवर्नमेंट का था और इसको मज़ीद, लेकिन ये कुरान पाक नहीं लिखा गया कि जो कि तब्दील नहीं हो सकता, जिसमें बेहतरी नहीं आ सकती। इसलिए इसमें जब देखा ओवर द टाइम कि बहुत डिटेरियोरेशन हुई और बहुत मेल प्रैक्टिस आ गई, लोगों ने इस कार्ड पे अरबपति बन गए और उसकी वजह ये हुई कि ख़ासकर जहाँ पे कार्डियक स्टेंट डलने थे, हार्ट की नाली खोल के उसकी जगह पे एक स्टेंट डलना था और 3 इंच का स्टेंट, ये हमारे मुशाहिदे में बेइंतहा केसेस आए। 3 इंच का एक स्टेंट डलना था, वहाँ 3 1-1 इंच के डाले गए। लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग जो बड़ी एक क्रिटिकल आर्टरी होती है, इसलिए डाले गए कि 3 ज़रबे आगे होके वो 2.5-3 लाख रुपए का बिल बन जाता था। सेहत कार्ड की सहूलत अब सिर्फ गरीबों के लिए होगी। पंजाब के निगरान हुकूमत का इनकलाबी फैसला, सेहत कार्ड के हवाले से प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया गया है। इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार सलीम बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया और साथ ही साथ सीनियर तज्ज़ियाकार नवीद चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। बुखारी साहब, पहले आपकी जानिब आऊंगी, क्या कहेंगे? काफ़ी अफवाहें थी कि जो सेहत कार्ड है उसको ख़त्म कर दिया गया है, लेकिन अब ये जो अफवाहें हैं ये ख़त्म हो चुकी हैं, क्या कहेंगे? मेरे ख्याल से आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के 3 ऑब्जेक्टिव थे। एक ये था कि इस हेल्थ कार्ड का गलत इस्तेमाल जो है उसको रोका जाए। दूसरा, इसके बारे में जो गलत खबरें फैलाई जा रही हैं उसका तदारक भी किया जाए, उसका डिनाई किया जाए और सही सूरत हाल अवाम के सामने रखी जाए। और तीसरा ये कि एक हद मुकर्रर कर दी जाए कि ये कार्ड जो है ये उन लोगों के लिए है जो अपना इलाज अफोर्ड नहीं कर सकते, जो लग्जरी अपार्टमेंट में रहते हैं, जो जहाज़ों के सफ़र करते हैं, जिनके बिजली का बिल 8,000 से ज़्यादा है, ये उन लोगों को बेनिफिट नहीं करेगा। मेरे ख्याल से ये जो तस्वुर था सेहत कार्ड का, ये सारी गुफ्तगू जो आज की है डॉक्टर जावेद अकरम साहब ने और आमिर मीर साहब ने, इसका मकसद सिर्फ यही था कि हम इसको यकीनी बनाएंगे कि ये जो इस मिशन था, ये जो स्कीम थी, इसकी रूह के मुताबिक जो है लोग इससे बेनिफिट हासिल करें। उन्होंने इसकी भी तरदीद की है कि ये जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि इसके तहत इलाज बंद कर दिया गया है, ये बिल्कुल बेमानी है।
ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ افیکٹولی یوز بھی ہو رہا ہے. بس اب صرف اس کا یوز جو ہے، اس کا استعمال جو ہے، اس کو ریشنل طریقے سے کرنے پر توجہ دی جائے گی تاکہ لوگ اس کا غلط فائدہ نہ اٹھائیں. انہوں نے اس کی بھی مثالیں دی ہیں کہ پچھلی حکومت میں لوگ جو ہیں ہیلتھ کارڈوں کے ذریعے اور اس کے غلط استعمال سے لاکھوں پتی بن گئے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اب اس کا غلط استعمال جو ہے اس کا تدارک ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل صحیح سمت میں صحیح اقدام ہے، اور یقینی طور پر جب اس کا استعمال یعنی مستحق لوگوں پر ہوگا تو زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے. تو میرے خیال میں تو انٹرم حکومت کا یہ اقدام جو ہے اس کی تعریف بھی کرنی چاہیے، اور یہ یقینی طور پر مثبت سمت میں ایک اہم قدم ہے. بالکل ایسے ہے کہ ایک مثبت اس کو اہم قدم کہہ سکتے ہیں. ساتھ رہے گا بخاری صاحب. نوی چودھری صاحب آپ کی جانب آؤں گی. آپ کیا کہیں گے کہ جس طرح سے صحت کارڈ پر اب لمٹس ڈیسائیڈ کر دی گئی ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہ ایک صحیح فیصلہ ہے؟ بالکل جی. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جب اس کارڈ کا آغاز کیا گیا تو مقصد کیا تھا. 2015 میں جب اس وقت کے پرائم منسٹر نواز شریف نے صحت کارڈ کا آغاز کیا تو یہ جو بالکل جائز بات ہے، مستحق افراد کے مفت علاج کا انتظام تھا یہ. اس کے بعد نہ صرف پولیٹیکل گینز کے لیے بلکہ بہت بڑے مالیاتی اسکینڈل کی خاطر اس کو ہر ایک کے لیے ایک طرح کی سہولت بنا دیا گیا. اور میں کسی اور کا نہیں، میں پی ٹی آئی کے جو ابھی صدر ہیں پرویز رائی صاحب، ان کا ایک بیان کا حوالہ دیتا ہوں. انہوں نے یہ کہا تھا بہت پہلے، ظاہر ہے وہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، وہ کہتے تھے کہ یہ جو صحت کارڈ ہے یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا مالیاتی اسکینڈل ثابت ہوگا. آج کی پریس کانفرنس میں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ بتا رہے ہیں کہ ایک نجی اسپتال جو ہے وہ اربوں روپے اس میں کما گیا ناجائز طور پر. یعنی کہ ایک ایسا نیکسس بنا، اسے مافیا کہنا چاہیے، اسے کارٹل کہنا چاہیے، کہ وہ طے کر لیتے تھے سرکاری اسپتالوں میں بھی اور ادھر ادھر بھی کہ جیسی پیشنٹ آیا اس کو ضرورت نہیں بھی ہے، انہیں ریفر کیا گیا کہ آپ پرائیویٹ اسپتال میں چلے جائیں، اور وہاں جا کے ان کا علاج کیا گیا یا نہیں کیا گیا، کاغذات میں کارروائی پوری ہو گئی اور وہ بل انشورنس کمپنیوں کے ذریعے حکومت سے وصول کر دیا گیا. پاکستان جیسے ملک میں جہاں ظاہر ہے مالی معاملات پہلے ہی بڑے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہونے والا اور کس طرح سے بچا کے کرنا چاہیے، اس کے ساتھ یہ بھی یقینی ہے کہ جو مستحق افراد ہیں یا غریب لوگ ہیں ان کو علاج کی سہولت ملنی چاہیے فوری طور پر. علاج تو یہاں بہت اچھا اور بڑے مناسب طریقے سے چل رہا تھا، اسپتال میں دوائیاں بھی فری تھی اور بہت دیر سے معاملہ دیکھتے آ رہے تھے. تو صحت کارڈ کے آنے کے بعد ہم نے دیکھا مجموعی طور پر کہ اخراجات تو بہت بڑھ گئے، فیسلٹیز غائب ہو گئیں، سرکاری اسپتالوں سے بھی فیسلٹیز غائب ہو گئیں. خصوصاً ہم نے دیکھا ہے جب پچھلی حکومت تھی تو اس کے دور کے اندر تو بالکل ہی اسپتالوں کا کواڑا نکل گیا. کہیں کوئی ٹانکے لگانے کے لیے جو میڈیکل ان کا تھریڈ ہوتا ہے دھاگا وہ نہیں موجود تھا، کہیں ہم نے دیکھا کہ عام ادویات موجود نہیں تھی، درد کش ادویات موجود نہیں. تو یہ اب جو اس کو دوبارہ دیکھا گیا ہے وہ اسی طرح میں دیکھا گیا. ایک تو یہ بہت بڑا مالیاتی اسکینڈل ہے نمبر 1. نمبر 2 یہ تاثر بالکل غلط ہے کہ غریب افراد پر علاج کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں. یقینی طور پر جو اس سارے منصوبے کا بیسک کانسیپٹ تھا وہ تو برقرار ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ جو لوگ بیرون ملک سفر کرتے ہیں سیر و تفریح کے لیے، ظاہر ہے سارا کچھ ریکارڈ پہ آ جاتا ہے، کمپیوٹرائز نظام ہے، یہاں کو سب مشکل بات ہے. یا جن کا بجلی کا بل 8,000 سے اوپر ہے، ظاہر ہے وہ بھی افورڈ کر سکتے ہیں، ان کے لیے ایک اور معاملہ ہے، اور عام جو غریب شہری ہے اس کے لیے ایک اور معاملہ ہے. تو اس کو جو کمپین بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے ابھی تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو اس پر مزید کام ہوتا جائے گا، پہلے تو یہ مالیاتی اسکینڈل بہت بڑا سامنے آنے والا ہے. ایک اور ابھی تو پچھلی حکومت کے مالیاتی اسکینڈل کھل کے سامنے نہیں آئے، جو کہ اشیاء خوردونوں سے لے کر اور ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ہر طرف ہیں. لیکن میں نے جو پرویز رائی کا بیان اس لیے کوٹ کیا کہ انہوں نے خود کہا تھا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا مالیاتی اسکینڈل ثابت ہوگا. تو آج بتایا ہے احمد میر صاحب نے کہ کس طریقے کے ساتھ اربوں روپے ایک نجی اسپتال نے اس میں کمائے ہیں، اور یہ باقاعدہ ایک نیکسس بنا ہوا تھا. اس کو بھی بے نقاب کیا جانا چاہیے، اور اس طرح سے قومی دولت کا ضیاع کیا گیا اور غیر مستحق افراد نے بھی اس کو ایک کمائی کا ذریعہ بنایا. یہ ساری چیزیں بڑی تشویشناک ہیں. یہ مزید انکوائری بھی اس پر ہونی چاہیے، اس پر کارروائی بھی ہونی چاہیے. اور یہ بات حکومت نے واضح کر دی ہے کہ غریب عوام کا مفت علاج جاری رہے گا، اس پر قطعی طور پر کوئی پابندی نہیں لگے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ ہوتا رہا مجرمانہ استعمال اس کارڈ کے ذریعے، ایک بہت بڑے فائنانشیل اسکینڈل جو ہمارے سامنے آ گیا ہے،
ان کا احتساب کیا جانا بھی اب ضروری ہے. صحیح، بالکل ایسے ہی ہے. یہی پوائنٹ لے کر میں بخاری صاحب کی جانب جاؤں گی. بخاری صاحب، جس طرح کہ نوی صاحب نے بھی یہ کہا کہ اس پر تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن اگر دیکھا جائے پہلے بھی ایسے کئی ایشو سامنے آ چکے ہیں جس میں تحقیقاتی کمیٹیاں بھی بنتی رہی ہیں، لیکن کبھی کچھ سامنے نہیں آ سکا. اور ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ اربوں کا ورڈ یوز ہو رہا ہے، یہ کوئی چند 100 یا 1000 یا لاکھ کی بات نہیں ہے، اربوں کا ورڈ ہم یوز کر رہے ہیں کہ اربوں کے گھپلے کیے گئے ہیں. لگتا ہے کہ اب کوئی تحقیقاتی کمیٹی بنا دینی چاہیے اور واقعی جو اب اس معاملے پر کم از کم انصاف ہونا چاہیے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ 9 مئی کے واقعات انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے. ٹوکیو میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب میں بلاول بھٹو نے کہا، ہمیں امداد نہیں تجارت چاہیے. پاکستانیوں کی بڑی تعداد بیرون ملک مقیم ہے. پاکستان کی 65% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. پاکستان کے آئی ٹی سیکٹر میں بہت پوٹینشل ہے. اوورسیز پاکستانی ملک کا اثاثہ ہے. دبئی میں میاں نواز شریف سے نون لیگ یو اے کے وفد نے ملاقات کی ہے. وفد کی قیادت صدر نون لیگ یو اے غلام مصطفیٰ کر رہے تھے. وفد میں ایم پی اے آزاد علی تبسم، غوث قادری، عبدالوحید پال دیگر شامل تھے. ملاقات میں چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز بھی موجود تھی. مسلم لیگ گلف کے صدر ایم این اے احسان الحق باجوہ بھی ملاقات میں شریک تھے. دبئی میں میاں نواز شریف سے نون لیگ یو اے کے وفد نے ملاقات کی ہے اور وفد کی قیادت صدر نون لیگ یو اے غلام مصطفیٰ کر رہے تھے. وفد میں ایم پی اے آزاد علی تبسم، غوث قادری، عبدالوحید پال اور دیگر شامل تھے. ملاقات میں چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز بھی موجود تھی. مسلم لیگ گلف کے صدر احسان الحق باجوہ بھی ملاقات میں شریک تھے. بات کریں گے، راؤ دلشاد ہمارے ساتھ موجود ہیں. راؤ دلشاد، بتائیے گا. بالکل جی، سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اس وقت دبئی میں موجود ہیں اور دبئی میں انہوں نے آج جو پاکستانی کمیونٹی ہے اور مسلم لیگ نون دبئی کے ایونٹ میں شرکت بھی کی ہے. اس موقع پر جو ہے وہ پرتپاک ان کا نہ صرف استقبال کیا گیا ہے بلکہ اس ملاقات میں چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز شریف بھی شامل تھیں. آپ کو یہ بتائیں کہ مسلم لیگ نون یو اے کے وفد کی قیادت میں یو اے کے صدر غلام مصطفیٰ مغل نے ملاقات کی. اس ملاقات میں نواز شریف نے سب کو نہ صرف عید کی مبارکباد دی بلکہ مجموعی سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. مسلم لیگ نون گلف کے صدر جو ہے وہ بھی احسان الحق باجوہ بھی اس موقع پر موجود تھے. دبئی میں ایم پی اے آزاد علی تبسم، غوث قادری، عبدالوحید پال، ابوبکر افندی چودھری، عبدالغفار اور افتخار بٹ سمیت دیگر رہنما بھی شریک تھے. پاکستان کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے بھی خاصی جو ہے وہ گفتگو ہوتی رہی اور جبکہ ملک میں جاری جو اس وقت مختلف نوعیت کے بحران ہیں ان پر بھی کھل کر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے راؤ دلشاد، بہت شکریہ آپ کا. عید کی چھٹیوں کا آخری روز، پردیسیوں کی واپسی شروع ہو گئی. سیالکوٹ، پسرور، ناروان سمیت دیگر علاقوں سے لاہور واپس جانے والے مسافروں کا ریلوے اسٹیشن پر شدید رش ہے. رش کے باعث خواتین اور مرد ٹرین کے انجن پر سفر کرنے پر مجبور ہے. نوجوان پسرور سے لاہور جانے کے لیے رش کے باعث ٹرین کی چھت پر سوار ہو گئے. ٹرینوں میں شدید رش اور سخت گرمی میں مسافروں کا برا حال ہے. کے الیکٹرک کے خلاف عوام سڑکوں پر نکل آئے. ملیر ملت گارڈن کے مکینوں نے نیشنل ہائی وے پر کے الیکٹرک کے خلاف دھرنا دے دیا. مظاہرین کا کہنا ہے کہ شدید گرمی اور بجلی کی عدم فراہمی پر جمع ہوئے ہیں. عید کے روز بھی بجلی نہیں تھی. بات کریں گے، ہمارے ساتھ جاوید قائم خانی موجود ہے. جاوید، بتائیے گا. بالکل جی، عید قربان بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ شہریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا اس لیے کہ شدید گرمی کے باعث حبس کا عالم ہے اور اس میں عید کے روز سے آج تک جو ہے وہ عید کی تعطیلات بھی ختم ہوئی لیکن دورانیہ جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا طور اختیار کرتا گیا. ملیر کے مختلف علاقوں میں لاڈی کورنگی میں جو ہے وہ کئی گھنٹے بجلی دن اور رات میں جو ہے وہ غائب ہے جس کے باعث علاقہ مکینوں کا جو ہے وہ مین نیشنل ہائی وے بلاک کیا ہے جو سڑک بحث کالونی کو جاتی ہے اور اس کے بعد ٹھٹا کو ملاتی ہے کراچی سے. اس پر احتجاجی دھرنا اور ان کا مطالبہ یہی ہے کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ اس کا تعطل
जो बन गया है उसे ख़त्म किया जाए और जो ऐलान करदा लोड शेडिंग है उसके मुताबिक लोड शेडिंग की जाए, जबकि इंतज़ामिया से जो है वो राब्ता नहीं हुआ, जिसके बायस एहतजाज जो है वो जारी है और सड़क की एक साइड को जो है नेशनल हाईवे को उन्होंने बंद किया हुआ है, जबकि अल्टरनेट पर जो है वो ट्रैफिक पुलिस जो है वो ट्रैफिक को चला रही है। शदीद ट्रैफिक जो है मुतासिर है, जिसके बायस मुजाहिरीन का ये कहना है कि पुलिस और ज़िला इंतज़ामिया से मुज़ाकरात नहीं होंगे कि इलेक्ट्रिक के मुंतज़मीन खुद आएँ यहाँ पर और इस बात की यकीन दहानी कराएं कि लोड शेडिंग नहीं होगी और इस गर्मी के आलम में जो बिल पूरे भरे जाए उसके बावजूद लोड शेडिंग की जाए, इस इलाके को जो है मुस्तस्ना भी करार दिया जाए और लोड शेडिंग जो है उसे बिल्कुल ख़त्म किया जाए। जी ठीक है जावेद, बहुत शुक्रिया आपका। जिला शेखुपुरा में ईद की छुट्टियों में सफाई मुहिम के लिए जिला इंतजामिया और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का अमला मुतहरिक रहा। कुर्बानी के जानवरों की अलाइशें बर वक्त ठिकाने लगाई गई। मीडिया ब्रीफिंग में डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा सरमद तैमूर ने बताया कि 4603 टन अलाइशें ठिकाने लगाई गई। 1200 से ज्यादा सेंट्री वर्कर्स, 445 गाड़ियों और मशीनरी ने सफाई मुहिम में हिस्सा लिया। 600 शिकायत मौसूल हुई जिनका बर वक्त इजाला किया गया। अलाइशें ठिकाने उठाने के बाद कलेक्शन पॉइंट्स पर जरासीम कुश स्प्रे को भी यकीनी बनाया गया। डिप्टी कमिश्नर ने सफाई मुहिम में हिस्सा लेने वाले तमाम ऑफिसर्स और सेंट्री वर्कर्स की खिदमत को सराहा। कराची में दूध महंगा होने के बाद होटल मालिकान ने भी चाय की कीमतों में इजाफे का इंदिया दे दिया है। होटल मालिकान का कहना है कि दूध और चाय की पत्ती महंगी है, ऐसे में बचत नामुमकिन हो गई है। बात करेंगे, शहरियार सदीकी हमारे साथ मौजूद है। शहरियार बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए डेयरी फार्म्स की जानिब से दूध की कीमतों में 20 रुपये के इजाफे के बाद मार्केट में जो दूध की नई कीमत है अब 230 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से दूध जो है वो फ़रोख्त किया जा रहा है। इस वक्त मैं एक चाय के होटल पर मौजूद हूँ। यहाँ के मालिकान से पता करेंगे कि चाय का जो कट है वो कितने रुपए में यहाँ पर दस्तयाब है। जिस तरीके से शहरी शिकायत करते दिखाई दे रहे हैं कि 60 रुपये का जो है वो चाय का कट मिल रहा है, क्या बताना चाहेंगे जिस तरीके से शहरी शिकायत कर रहे हैं? शहरी शिकायत कर रहा है, पहले 170 रुपये का दूध था, अभी 210 रुपये का दूध है। सही पत्ती पहले 1200 रुपये का था, अभी 1700 रुपये सिर्फ किलो आ रहा है, तो हमारे लिए कुछ फायदा नहीं हुआ जाएगा। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जो है वो दुकानदार मौजूद थे। जिस तरीके से इनकी जानिब से बताया जा रहा है कि ना सिर्फ दूध बल्कि चाय पत्ती का जो पैकेट है वो भी, और जिस तरीके से दुकान का जो किराया है इस जगह पर जहां पर मैं इस वक्त मौजूद हूं, तकरीबन 1 लाख रुपए जो है वो इस दुकान का इनको किराया महीने का देना पड़ता है। इसके अलावा सिलेंडर की जो कीमत है वो भी इनसे हमने जाना कि क्या रुपये जो है इनको जो है वो सिलेंडर के अदा करने पड़ते हैं। 60 रुपये जिस तरीके से शहरियों की जानिब से बताया जा रहा है, इनकी तरफ से जो बताया गया कट की जो कीमत है तकरीबन 50 से 55 रुपए का इनकी दुकान पर जो है वो एक चाय का कट दस्तयाब है, जिसकी वजह से इनको ये जो है वो इनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि इसमें जो है वो उनकी कोई भी बचत नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। मेयर कराची ने सीवरेज लाइन में बोरियां डालने वालों को खबरदार कर दिया। बैरिस्टर मुर्तजा वहाब कहते हैं कि तुम कितनी बोरियां डालोगे, हर बोरी को हम निकालेंगे। इस शहर में अब बोरियां निकालने वाले आ गए हैं। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पीपल्स पार्टी का हर कारकुन अवाम की खिदमत में मसरूफ़ है, सबको साथ लेकर चलने के लिए तैयार है। कराची से हमारे नुमाइंदे शुएब मुख्तार इस वक्त मेयर कराची के साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। जी शुएब बताइएगा। हमारे साथ मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब मौजूद हैं, जो पीपल्स पार्टी डिस्ट्रिक्ट साउथ के कारकुनान से मुलाकात के लिए गिजरी ऑफिस जो है पहुंच चुके हैं। हम इनसे बात करेंगे और पूछेंगे, ईद तो गुजर चुकी है सर, आप आज यहां पर आए हैं, क्या कहना चाहेंगे? ईद एक खुशी का त्यौहार होता है। 3 दिन हमारी मेहनत तलब गुजरी, तो आज हमने सोचा क्यों ना अपने पार्टी के कारकुनान से, दोस्तों से उनके साथ बैठें, गपशप करें और गले मिलें। तो आज इस सिलसिले से अभी यहाँ पर आए हैं और एक जगह इंतकाल हुआ है तो वहाँ पे दुआ करने के लिए जा रहे हैं। का क्या इरादा है कराची के हवाले से, तरक्याती मंसूबों के हवाले से कुछ खुशखबरी सुना दें। वो हम बचपन में सुनते थे ना कि काम काम काम, दिन रात करें हम काम, तो बस इंशाल्लाह वो कोशिश होगी। बिलावल साहब का एक कारकुन जो है वो काम में लगा होगा और ये काम है जिसकी वजह से लोगों ने पीपल्स पार्टी का चुनाव किया है। माजी में हम कंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन भी इसी वजह से जीते, टाउन्स भी हम जीत रहे हैं और अब KMC भी जीते। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे चीज़ों में बेहतरी आ रही है और ये बेहतरी का सफ़र बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सरबराही में इसी तरीके से जारी व सारी रहेगा। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है। पीपल्स पार्टी खिदमत की सियासत पर यकीन रखती है, अवामी मसाइल हल करने को अवलीन तरजीह देंगे। जब तक ये इस मनसब पर मौजूद हैं, अवाम की खिदमत
करते रहेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर में मानसून की जल्द एंट्री का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने कल से लाहौर में शिमाल मगरबी हवाओं के दाखिले की पेशगोई कर दी है। लाहौर में मानसून की जल्द एंट्री का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने कल से लाहौर में शिमाल मगरबी हवाओं के दाखिले की पेशगोई कर दी है। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में 3 जुलाई से 8 जुलाई तक मानसून का स्पेल बरसेगा। वासा हुकाम को अलर्ट जारी कर दिया गया है और माहिरीन का ये कहना है कि किसान मौसमी सूरत-ए-हाल को मद्देनजर रखते हुए अपने मामलात तरतीब दें। टोक्यो में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से जापान के कारोबारी अफराद की मुलाकात हुई। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हमरा बीबी आसफा भुट्टो ज़रदारी मौजूद थी। दो तरफा तिजारती ताल्लुकात और कारोबारी मौक़े पर गुफ्तगू हुई। पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से खिताब में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा, ये जापान का उनका पहला दौरा है। दौरे का मकसद तिजारत को फ़रोग़ देना है। हमारी खारिजा पॉलिसी का बुनियादी फ़लसफ़ा रहा है कि हमें इमदाद नहीं, तिजारत चाहिए। टोक्यो में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से जापान के कारोबारी अफराद की मुलाकात हुई है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हमरा बीबी आसफा भुट्टो ज़रदारी मौजूद थी। दो तरफा तिजारती ताल्लुकात और कारोबारी मौक़े पर गुफ्तगू हुई। पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से खिताब में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि ये जापान का उनका पहला दौरा है और दौरे का मकसद तिजारत को फ़रोग़ देना है। हमारी खारिजा पॉलिसी का बुनियादी फ़लसफ़ा रहा है कि हमें इमदाद नहीं, तिजारत चाहिए।